नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशिय्यअल फ़ाहिशता फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद्दुन्या वल आखिरह आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हयाउ मिनल ईमान आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका या हबीबल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम। आज का हमारा मौजू है वैलेंटाइन डे और इसकी शरई हैसियत। इस हवाले से चंद मारूज़ात पेश करूँगा। दुआ है कि मौला करीम हक़ बयानी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वो लोग जो पसंद करते हैं इस बात को कि वो बेहयाई फैलाएं, उनके लिए दुनिया में भी अज़ाब है और आखिरत में भी अज़ाब है। दुनिया में कैसे अज़ाब है? आपने ऐसे हज़ारों वाक़यात देखे होंगे। और आखिरत में भी उनके लिए अज़ाब है। और आखिरत में तो अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहेगा, जितना चाहेगा उस हिसाब से उसको अज़ाब देगा। इस हवाले से हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते। और दुनिया के अंदर जो अज़ाब है उसका तो आप लोगों को इल्म होगा। एक आदमी आया हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में, अर्ज़ करता है, या रसूल अल्लाह, मुझे ज़िना की इजाज़त दीजिए। आप खामोश रहे। कुछ देर के बाद फिर खड़ा हो गया, अर्ज़ करता है, या रसूल अल्लाह, मुझसे जवानी संभाली नहीं जाती। या रसूल अल्लाह, मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं ज़िना कर लूँ। तो आपने फरमाया, क्या अगर यही फ़ेल तेरी माँ, बहन, बेटी के साथ अगर कोई करना चाहे तो क्या करेगा? अर्ज़ करता है, या रसूलल्लाह, मैं उसकी टांगें तोड़ दूँगा, मैं उसको कत्ल कर दूँगा। तो फरमाया, जिसके साथ ये मामला तू करना चाहता है वो भी तो किसी की बेटी है, किसी का हया है, किसी की बीवी है, किसी की माँ है, जिसके साथ तू ऐसा करना चाहता है। तो खुदारा वैलेंटाइन डे ये एक ऐसा गलीज़ दिन है जिसमें एक दूसरे को फूल वगैरह पेश करते हैं। कहते हैं कि ये मोहब्बत के तौर पे हम पेश करते हैं, और जिसको देते हैं उसे कहते हैं कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। याद रखें, इसकी इब्तिदा कब हुई? हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके जाने के बाद रोम एक सुपर पावर था। उस रोमियों का जो बादशाह था वो इतना सुपर पावर था, वो हर वक्त जंग के लिए तैयार रहता था। हम वक्त उसने जंग की तैयारी की और कहा कि चलो नौजवानों को बुलाओ, जंग के लिए निकलते हैं, जंग की तरगीब दी जाए। तो रिप्लाई उसे ये मिली कि नौजवान ये काम करना नहीं चाहते। उसने वजह मालूम की कि ऐसा क्यों नहीं करना चाहते। उसे बताया गया कि ये लोग अपना बीवी, बच्चे, बाल वगैरह छोड़ के नहीं जा सकते, अपने बच्चों को छोड़कर कहीं नहीं जा सकते, ये उनसे मोहब्बत करती हैं। तो उसने एक अरसे तक कहा कि शादियों पे पाबंदी है। क्यों लगाई कि इस किस्म का ना मामला होगा, ना नौजवान नस्ल के अंदर बीवियों का रुझान पैदा होगा। उस वक़्त एक पादरी था, उसने खुफिया तौर पे शादियां करवाना शुरू कर दी। जब वो शादियां करवाना शुरू हो गई, आहिस्ता आहिस्ता ये ख़बर बादशाह तक पहुंची। तो बादशाह ने उस पादरी को
جیل کے اندر بند کروا دیا۔ جب وہ پادری جیل کے اندر گیا، کچھ عرصے کے بعد جو جیلر کی ایک بیٹی تھی، اس پادری کو اس جیلر کی بیٹی کے ساتھ معاشقہ ہو گیا اور وہ بھی اسے چاہنے لگی۔ وہ ڈیلی آتی اسے ایک پھول دے کر جاتی تھی۔ معاملہ کچھ یوں ہوا، ایک دن ایسا آیا وہ فوت ہو گیا۔ پادری جب جیل کے اندر فوت ہو گیا، اس نے ایک خط لکھا، اس کی لاش کے پاس سے وہ پڑا ملا تھا، جس کے اوپر لکھا ہوا تھا فرام وائلنٹ، فرام یور وائلنٹ ہے، اس قسم کا لفظ ہے، مجھے تو بولنا بھی نہیں آتا۔ تو جب وہ چلا گیا، اس وقت سے لے کر آج تک یہ ایک سلسلہ چل رہا ہے کہ اس نے محبت کی خاطر، پیار کی خاطر جان دی، لہٰذا ہمیں بھی ایسا ایک دوسرے سے پیار، محبت، عشق کرنا چاہیے۔ اے انسان، آج اگر کسی کی بیٹی کے ساتھ تو ایسا معاملہ کرتا ہے، اگر تیری ہی بیٹی، ماں، بہن، بیوی کے ساتھ اس قسم کا کوئی معاملہ کرتا ہے، تجھ پر کیا بیتے گی؟ کیا بتا سکتا ہے؟ کیا اس وقت تو بھی غیرت کا اپنے آپ کو درس دے سکتا ہے؟ ہرگز نہیں دے سکتا، کیونکہ جو مکالمہ تو نے خود کیا ہے، اگر وہی تیری بہن یا کوئی اور تیری بہن کے ساتھ کرتا ہے تو پھر تجھے بھی سہنا ہوگا۔ پچھلے دنوں میں ایک خبر وائرل ہوئی کہ ایک لڑکا اپنے باپ کو بہت اصرار کر رہا تھا کہ میں فلاں کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، فلاں کے ساتھ اپنا عشق کرتا ہوں اور میں اسے ہی شادی کروں گا۔ تو باپ نے کافی سمجھا، لیکن وہ باز نہ آیا۔ کافی دن اس طرح گزرتے چلے گئے۔ ایک دن ایسا آیا کہ اس نے بڑی مجلس میں کہا کہ اے لوگوں، میں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، یہ میری پسند ہے اور میں اسے شادی کرنا چاہتا ہوں، میرا باپ مجھے شادی نہیں کرنے دیتا۔ تو اسی مجلس کے اندر ایک اس کی بہن بیٹھی تھی۔ اس نے کہا کہ میں آج تجھے سبق دیتی ہوں، قربان جو اس بہن کی غیرت پر۔ وہ کھڑی ہو گئی، اس نے کہا کہ ابا جان اسے اجازت دیجیے، اور بھائی مجھے بھی اجازت دیجیے، میں بھی فلاں لڑکے کے ساتھ عشق کرتی ہوں، میں بھی اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں۔ تو اب جو بے غیرت بھائی تھا، اب وہ کبھی ادھر دیکھے کبھی ادھر دیکھے، کیا کرے؟ وہ ڈوب کے وہیں مر گیا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ مر گیا، دنیا سے چلا گیا، وہ اپنی غیرت کے اندر اتنا ایک مر گیا کہ وہ کسی کے سامنے کوئی بات نہیں کر سکتا اور کبھی نہ کر پایا۔ تو خدا را اے انسان، آج رات اگر تو کسی کی ماں، بہن، بیٹی کو پھول دیتا ہے، ہو سکتا ہے صبح تیری بہن کو کوئی پھول دینے آ جائے، پھر تجھ پر کیا بیتے گی؟ حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی، حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی، خدا کرے کہ جوانی تیری رہے بیدار۔ السلام۔